बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं सदाए पाकिस्तान टीवी। आज का मौजू तो शाही कला में 2-3 दफ़ा टूटने वाला रंजीत सिंह का मुजस्मा है, मगर इससे पहले एक छोटा सा वाक़या जिसका रंजीत सिंह के मुजस्मे से गहरा ताल्लुक़ है, जो हमारी हुकूमती इंतज़ामिया की मकरो फ़रेबी और बददियानती का हाल बयान करता है। नामवर अदीब और दानश्वर अक्सी मुफ्ती साहब अपनी किताब कागज़ का घोड़ा में ये वाक़या बयान करते हैं कि मेरी ड्यूटी उन दिनों बतौर OSD शाही कला लाहौर में थी। कला के साथ मौजूद रंजीत सिंह की बीवी माई जिंदा की हवेली की छत किसी वजह से बारिश के पानी से टपकने लगी। इस्लामाबाद से सेक्रेटरी वजारत सियाहत व सकाफ़त ख्वाजा शाहिद हुसैन का फ़ोन आया, यार अक्सी माई जिंदा की हवेली की छत टपक रही है, पानी सिम कर रंजीत सिंह के दरबार की अहम तरीन पेंटिंग को ख़राब कर रहा है, उसको किसी तरह बचाओ यार। अक्सी मुफ्ती कहते हैं कि मैंने हवेली की छत पर चढ़कर खुद अपने हाथों से बजरी सीमेंट डालकर सुराख को अच्छी तरह से बंद कर दिया। कुछ दिनों बाद दोबारा इस्लामाबाद से ख्वाजा शाहिद हुसैन का फ़ोन आता है, भाई अक्सी यार वो माई जिंदा की हवेली की छत का क्या किया? मैंने कहा वो तो मैंने अपने हाथों से उसकी मरम्मत की, अब छत बिल्कुल ठीक है। शाहिद हुसैन पूछते हैं कितना खर्च उठा उस पे? अक्सी मुफ्ती साहब कहते हैं 1 पैसा भी नहीं। अजीब बात है। ख्वाजा शाहिद हुसैन कहते हैं इधर इस्लामाबाद वजारत सियाहत व सकाफ़त के दफ्तर में मेरे सामने छत टपकने की फ़ाइल पड़ी हुई है। महकमा आसार कदीमा ने इस काम के लिए 25 लाख रुपए मांगे हैं हमसे। अक्सी मुफ्ती साहब ने ये वाक़या बड़ी तफसील से लिखा है, जो पढ़ने से ताल्लुक़ रखता है। अब आते हैं असल वाक़या की तरफ। रंजीत सिंह का मुजस्मा, जिसे आम पाकिस्तानी 2-3 दफ़ा तोड़ चुके हैं, मगर हमारी अफसरशाही और हुकूमती मशीरों की सोच आज कल रंजीत सिंह के मुजस्मे को मुक़द्दस बुत बनाकर उसकी बड़े ज़ोरों शोर से पूजा कर रही है। पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी जो शुरू दिन से ही बड़ी चालबाज, धोखेबाज और बददयानती में अपना कोई सानी नहीं रखती। पहले तो उन्होंने बड़ी प्लानिंग से रंजीत सिंह का मुजस्मा शाही कला में नस्ब किया। खूनी लिबरल, इंतहा पसंद सेकुलर और कुछ हुकूमती मशीरों की आशीर्वाद हासिल की गई। फराग दिली और रोशन ख्याली का ढंडोरा पीटा गया। बावर ये कराया गया कि हमने बड़ा काबिल तारीफ फरीज़ा सर अंजाम दिया है, लेकिन आम पाकिस्तानियों के दिल में उठने वाले बेशुमार सवालात का जवाब ना तो नाअहल मशीरों के पास है और ना ही मक्कार अफसरशाही के पास। आखिर रंजीत सिंह की वतन अजीज़ के लिए कौन सी खिदमात हैं? क्या वो हमारे कोई समाजी रहनुमा थे या कायदे आज़म के कोई करीबी साथी थे जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान में बहुत खिदमात सर अंजाम दी हों? ऐसा कुछ भी नहीं था दोस्तों। नाजरीन, रंजीत सिंह बल्कि हमारा बदतरीन दुश्मन था। उसने लाहौर पे कब्ज़ा करते हुए जुल्म के पहाड़ तोड़े, अजानें बंद करा दी, मस्जिदों को घोड़ों के अस्तबल में तब्दील किया, श्रीनगर के मुसलमानों को खाको खून में तड़पाया, मुल्तान और शुजाबाद की ईंट से ईंट बजा दी गई, हज़ारों मुसलमानों का कत्लेआम किया गया, माओं बहनों बेटियों की इज़्ज़तें पामाल की गई। मुल्तान के मुसलमान हुक्मरान नवाब मुजफ्फर खां बेजिगरी से लड़ते हुए रंजीत सिंह की फ़ौज से शहीद हो गए। आज जब इस जालिम और फिरौन सिफ्त इंसान का बरसरे आम हमारे कौमी विरसे में मुजस्मा नस्ब किया जाता है तो हमारा दिल दुखता है, बल्कि हर दर्द रखने वाला पाकिस्तानी तड़पेगा। इस मुजरमाना काम पे रद्द-ए-अमल तो आएगा, इस पे हमले तो होंगे, आम पाकिस्तानियों को गुस्सा तो आएगा। ये एक फितरी जज्बा है। भले आप किसी मुजस्मा तोड़ने वाले पे इंतहा पसंदी का ठप्पा लगाओ या उसे कल अदम तहरीक का कोई कारकुन करार देको, उसको किसी कल अदम तहरीक का कारकुन करार देकर जेल की काल कोठरी में फेंक दो, लेकिन फिर भी आपको अवाम की तरफ से नफरत का इजहार तो मिलेगा और बार बार मिलेगा। आप कहोगे
کہ صدائے پاکستان ٹی وی لا قانونیت کو ہوا دے رہا ہے، تو یہ غلط فہمی دور کر لینی چاہیے۔ جہاں قانون اندھا ہو جائے، حقائق سے نظریں چرائے، لوگوں کے جذبات مجروح کرے، وہاں قانون کے رکھوالوں، حکومتی ذمہ داران کو آئینہ دکھانا صدائے پاکستان ٹی وی اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے۔ بھلے ہم کو الزام تراشی کا سامنا کرنا پڑے، ہم حق بات کہتے ہوئے نہیں شرمائیں گے۔ صدائے پاکستان ٹی وی شاہی کلا کی لاڈلی بیوروکریسی سے پوچھنے کی جسارت کرتا ہے کہ اگر آپ کو آرٹ، فنون لطیفہ اور کلچر سے اتنی ہی محبت ہے تو کیا ہماری تاریخ میں ہیروز کی کمی ہے؟ رائے احمد خان کھرل کی خدمات، جو کہ پنجاب کا حقیقی بیٹا تھا، جس نے اپنی قوم اور ملت کے لیے خود کو قربان کیا، سکھوں اور انگریزوں کے خلاف علم جہاد بلند کیا، دھلے بٹی کے کردار کو کیسے فراموش کیا جا سکتا ہے؟ نظام لوہار کی بہادری، دلیری اور جفاکشی کی داستانیں کیا بھولنے والی ہیں؟ یہ کیسی پستی، بے حسی اور بدبختی کی انتہا ہے کہ جس عظیم الشان بادشاہی مسجد کے سامنے یہ مجسمہ نصب کیا گیا ہے، اسی بادشاہی مسجد کے تقدس کو رنجیت سنگھ نے پامال کیا، اپنے دور حکومت میں اسے گھوڑوں کے استبل میں تبدیل کر دیا۔ کیا یہ فراغ دلی اور روشن خیالی ہے یا ایک عامیانہ، بچگانہ اور تنگ نظری کی بدترین مثال ہے؟ ہم دنیا کو اور اہل لاہور کو بتا رہے ہیں، جو ہماری مساجد کو شہید کرے گا، اس کی حرمت کو پامال کرے گا، ہم اس کی شان اور عظمت میں اس کے مجسمے نصب کریں گے۔ یہ حقیقت پوری طرح واضح ہو جاتی ہے کہ اس مذموم کام کے پیچھے خونی لبرل اور کچھ لاؤبالی سے حکومتی مشیر ہیں، جن کا مقصد صرف ہمارا جذباتی استحصال کرنا ہے۔ اور رہی بات ہماری شاطر و چلاک افسر شاہی، اس نے یہ مجسمہ صرف حرام خوری کے لیے نصب کیا ہے، کیونکہ پاکستانی اس مجسمے کو توڑتے رہیں گے اور یہ ہر دفعہ مجسمہ کی مرمت کے نام پہ کروڑوں روپے کا ٹیکہ قومی خزانے کو لگاتے رہیں گے۔ جس طرح مائی جندہ کی حویلی کی چھت کے معمولی سے سوراخ کو بند کرنے کے لیے 25 لاکھ روپے کا ٹیکہ لگانے کی کوشش کی گئی تھی، یہ کانسی کا قیمتی مجسمہ کیا اس کی مرمت کے نام پہ کروڑوں روپے کی فائلیں نہیں بنائیں گے؟ ایسی ہزاروں لاکھوں غبن اور حرام خوری کی فائلیں ہماری افسر شاہی کی بدنام الماریوں میں پڑی ہوئی ہیں۔ صدائے پاکستان ٹی وی استدعا کرتا ہے پنجاب کے سادہ دل وزیر اعلیٰ عزت مآب جناب عثمان بزدار صاحب سے کہ وہ اس ظالم اور جابر انسان کے مجسمے کو شاہی کلا سے جلد از جلد ہٹانے کا حکم جاری کرے، جس نے سری نگر کے، لاہور کے، آپ کے ملتان کے مسلمانوں پہ ظلم اور جبر کے پہاڑ توڑے۔ خدا را ہمارے جذبات، احساسات کا خیال کیجیے اور اس ظالم و سفاک شخص کے مجسمے کو ہٹا کر لاہوریوں کی اور ملتانیوں کی قدر کیجیے جناب۔ اور ہاں، یاد آیا، اگر کسی خونی لبرل یا کسی بھی بے حس بیوروکریٹ کو مسلمانوں کی نفرت میں رنجیت سنگھ سے محبت ہے تو اس محبت کے اظہار کے لیے اگر وہ اپنے گھر کے کسی ڈرائنگ روم میں مجسمہ بازی کا شوق پورا کرتا ہے تو ہمیں کوئی تکلیف نہیں، اور اگر کسی سکھ قوم کے مقدس مقام میں یا خود رنجیت سنگھ کے دربار میں اسے نصب کرتا ہے تو ہمیں اس سے بھی کوئی لینا دینا نہیں۔ یہ ہے آج کی صدائے پاکستان ٹی وی کی صدا، اور یقیناً ہر درد مند پاکستانی یہی جذبات رکھتا ہے، یہی درد رکھتا ہے۔ آخر پہ صدائے پاکستان ٹی وی یہ وضاحت کرتا چلے کہ ہیروز کی پہچان ہمارے مذہب اور ہماری ملت سے ہے، نہ کہ کسی انتہا پسند سیکولر اور بیمار سوچ رکھنے والے کسی حکومتی مشیر کی سوچ کے مطابق نہیں ہے۔ شاید اسی لیے ہمارے حضرت علامہ اقبال نے بڑی خوبصورت وضاحت کی ہے، قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں، جذبے باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں۔ السلام علیکم۔